प्यारे बच्चों, दर्जा 12 उर्दू के इस पीरियड में आपका एक बार फिर खैर मकदम है। कल हमने मिर्ज़ा गालिब की गज़लियात की तशरीह आपको समझाई थी। आज हम इसी सिलसिले को जारी रखते हुए अमीर मीनाई की कुछ गज़लियात की तशरीह आपको समझाएंगे। इनकी पहली गज़ल है जो हमारे निसाब में शामिल है। देखिए, उसका मतला है, हुस्न मुतलक काजल के दिन से मैं दीवाना था, लामका कहते हैं जिसको वो मेरा काशाना था। काशाना मकान के लिए आता है। तो शायर कहता है कि इस दुनिया में आमद से कब्ल, आने से पहले, आलम कुद्स हमारा मकान था और हम इस दुनिया के आगाज़ से ही अपने मालिक हकीकी के आशिक व दिलदादा थे। इसी तरीके से दूसरा शेर है, बेताल्लुक़ किया हमें उसके तसव्वुर ने किया, जब झुकाया सर गरेबां अपना खलवत खाना था। अमीर कहते हैं कि महबूब के तसव्वुर ने हमें दुनिया से ऐसा बेताल्लुक़ किया कि तन्हाई के इस घर में सिवाय महबूब के और कुछ नज़र नहीं आता। तीसरा शेर, बाग़े आलम में तमाशा बाइस गफलत हुआ, देखना आँखों का कानों के लिए अफसाना था। शायर कहता है कि दुनिया के नज़ारों की हकीकत उस अफसाने की मानिंद है जिसे देखकर सुनते रहने को जी चाहता है, लेकिन बाग़े आलम का ये तमाशा हमारे लिए बाइस गफलत है। इसके चक्कर में उलझकर हम मंजिल मकसूद को भुला बैठे हैं। इस कदर उसके तसव्वुर ने मिटाया है मुझे, इस कदर उसके तसव्वुर ने मिटाया है मुझे, शुबा होता है कि हस्ती में कभी था या ना था। शायर कहता है कि मैंने अल्लाह की याद में और उसके ताल्लुक़ में अपने आप को गर्क कर लिया है कि कभी कभी मुझे अपने वजूद पर भी शुबा होने लगता है कि मैं हूँ भी नहीं। आज़मा देख उसे सौ आज़मा देखा उसे 100 बार हमने ए अमीर, आज़मा देखा उसे 100 बार हमने ए अमीर, आशना से आशना बेगाना से बेगाना था। तो अमीर कहते हैं कि ए महबूब, के महबूब को अमीर कहते हैं कि महबूब को हमने सैकड़ों बार आजमा कर देखा, कभी तो आशना नजर आता है और कभी बेगाना। अब इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए दूसरी गजल देखिए। तीर खाने की हवस है तो जिगर पैदा कर, सर फरोशी की तमन्ना है तो सर पैदा कर। शायर कहता है कि ए आशिक, के आशिक को माशूक के जुल्म सितम सहने के लिए न सिर्फ बहादुरी बल्कि कुव्वत बर्दाश्त की भी ज़रूरत है, क्योंकि इश्क में माशूक से जुल्म सितम आशिक के लिए दिल खराशी का सबब होते हैं। कोह कुनी शेवय अशाक नहीं है, जो आशिक दिले माशूक में घर पैदा कर। कोहकुन पहाड़ को खोदने को कहते हैं। अमीर कहते हैं कि पहाड़ खोदना आशिकों का तरीका नहीं है। अगर तुझे सच्ची मोहब्बत का इजहार करना है तो माशूक के दिल में घर पैदा कर। रंग चाहे अगर इस बाग में आज़ादी का, निकते गुल की तरह शौक सफ़र पैदा कर, निकते गुल की तरह शौक सफ़र पैदा कर। तो शायर कहता है कि तू इस दुनिया की आज़ादी से लुत्फ अंदोज होना चाहता है तो फूल की खुशबू की तरह सफ़र का आज़म कर, इरादा कर। अगला शेर है, कतरे अश्क बने गौहर गोशे जाना गौहर गोशे जाना, आबरू इतनी तो ए दीद तर पैदा कर, आबरू इतनी तू ए दीद तर पैदा कर। तो शायर कहता है कि
رونے سے کیا فائدہ، تو اتنی آبرو پیدا کر کے محبوب تیرے آنسوؤں کو موتیوں کی طرح کانوں کی بالیوں میں پروئے۔ آخرت میں گل نیک ہی کام آئیں گے، آخرت میں گل نیک ہی کام آئیں گے، پیش ہے تجھ کو سفر زاد سفر پیدا کر۔ امیر کہتے ہیں کہ روز قیامت اگر کوئی چیز انسان کے کام آئے گی تو وہ اس کے نیک اعمال، نیک اعمال، گل نیک یعنی نیک اعمال، نیک کام آئیں گے اس کے۔ اس لیے ہر انسان کو فکر آخرت کرنی چاہیے تاکہ اس کی ابدی زندگی کامیاب و کامران رہے۔ اب اگلی غزل کے کچھ چند اشعار ہیں، انہیں بھی دیکھیے۔ پہلا شعر ہے، میں پیے کیا کہ کچھ فضا ہی نہیں، ساقیہ باغ میں گھٹا ہی نہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ محبت کے اظہار کا یہ کوئی وقت اور ماحول نہیں، کیونکہ باغ میں میرا محبوب موجود نہیں ہے، اس وقت محض اس کی یاد میں میرا تعاقب کرتی ہیں، میری یادیں جو ہیں اس کا تعاقب پیچھا کر رہی ہیں۔ غزل کا دوسرا شعر ہے، خضر کیا جانے مرگ کی لذت، اس مزے سے وہ آشنا ہی نہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ جس شخص نے کبھی محبت نہ کی ہو وہ اس کی لطف اندوزیوں سے کیوں کر واقف ہو سکتا ہے؟ ہاں، اس کی لذت کو وہی پا سکتا ہے جو بحر عشق میں غرق ہو چکا ہو۔ کس طرح جائیں ان کی محفل میں جن کے دل میں ہماری جا ہی نہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ ہم محبوب کی مجلس میں کس منہ سے جائیں، افسوس تو یہ ہے کہ اس کے دل میں ہمارے لیے ذرا بھی محبت نہیں ہے۔ کیا سنیں گے وہ خلق کی فریادیں، کیا سنیں گے وہ خلق کی فریاد، کہتے ہیں جو کوئی خدا ہی نہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ انسان کے بس کی بات نہیں کہ وہ خدا کی مخلوق کی فریاد سنے، یہ کام تو صرف اللہ رب العزت کا ہے، کیونکہ وہ کائنات کا خالق و مالک ہے، وہی سب کی فریادیں سن سکتا ہے، انسان کی بس کی بات کچھ نہیں ہے۔ مرنے والوں سے کہتے ہیں وہ امیر، کیا تمہاری کبھی قضا ہی نہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ اے معشوق اپنے عاشق سے کہتا ہے، شاعر کہتا ہے کہ معشوق اپنے عاشق سے کہتا ہے کہ تم اظہار عشق سے کبھی باز نہیں آؤ گے، کاش تم عاشقی کے جذبے کو فراموش کر کے ہم سے روبرو ہوتے۔ تو آج کی جو ہم نے 3 غزلیں امیر مینائی صاحب کی ان کی تشریح کی، آپ نے سماعت فرمائی، ان کو آپ اپنی نوٹ بک میں تشریح کو نوٹ کر لیں اور ان کو یاد کریں۔ آج کے پیریڈ میں بس اتنا ہی، کل ایک نئے شاعر کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔